बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जियो ख़बरें डिजिटल सेटअप के साथ मैं हूँ राना तारिक अजीज़। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि आप तक तहकीकाती रिपोर्टिंग और अच्छी मालूमात के साथ हमारी वीडियोस पहुँचती रहें। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि बिजली चोरी क्यों हो रही है और इसके नुकसानात क्या हैं। इससे पहले वीडियो में मैंने पूरे मुल्तान मैप्को की कारकर्दगी सामने रखी थी और मुल्तान सर्कल की कारकर्दगी सामने रखी थी, जो कि जनवरी 2021 की कारकर्दगी थी। आज हम बहावलपुर सर्कल की कारकर्दगी आपके सामने रखेंगे कि बहावलपुर सर्कल में कौन से डिवीज़न्स हैं जहाँ पे बिजली किस तरह चोरी होती है और इनके नीचे जो सब डिवीज़न है उनमें क्या हाल है और नुकसान का खमियाजा पूरा करने के लिए लोगों पे कितना बोझ डाला जाता है। आज हम बात करते हैं बहावलपुर सर्कल के लोधरा डिवीज़न और कैरोड़ पक्का डिवीज़न की, कि वहाँ पे कितनी सब डिवीज़न्स हैं और उन सब डिवीज़न में कितनी बिजली चोरी हो रही है। लोधरा जो डिवीज़न है नाज़रीन, वो 5 सब डिवीज़नों पर मुश्तमिल है, जिसमें लोधरा सिटी, लोधरा रूरल, बस्ती मलूक, जल्ला और अहमद हसन शहीद सब डिवीज़न है। लोधरा डिवीज़न को फरवरी 2021 में जो नेशनल ग्रिड से यूनिट मिलते हैं वो 2 करोड़ 45 लाख यूनिट्स मिलते हैं, और जिस पर लोधरा डिवीज़न अपने सार्फिन को 2 करोड़ 33 लाख 90 हज़ार की बिलिंग करता है, और 11 लाख यूनिट्स का जो नुकसान है वो लोधरा डिवीज़न को फरवरी 2021 में होता है। यानी यूनिट्स आज ख़ुद चोरी होते हैं, या वो बिजली चोरी हो रही होती है, या लाइन लॉसेस हो रहे होते हैं, या तरसीली निज़ाम में कोई ना कोई गड़बड़ है जिसकी वजह से ये नुकसान हो रहा होता है, और ये मुसलसल होता है। और जब गर्मी आती है तो ये बिजली के यूनिट्स ज़्यादा चोरी होते हैं। इस पर एक सवाल पैदा होता है कि अगर तरसीली निज़ाम में गड़बड़ है तो बिजली कंजम्पशन अगर जो हो रही है सर्दियों में या गर्मियों में, तरसीली निज़ाम ने तो उतना ही नुकसान करना है जितना कि सर्दियों में होता है या गर्मियों में होता है, ना कि गर्मियों में नुकसान डिफरेंट हो जाए और सर्दियों में तरसीली निज़ाम डिफरेंट हो जाए, क्योंकि जो निज़ाम चल रहा है उसका जो सिस्टम है वो तो वही सर्दियों के लिए है, वही गर्मियों के लिए है। लेकिन गर्मियों में यूनिट्स ज़्यादा चोरी होते हैं इसलिए कि बिजली का इस्तेमाल ज़्यादा बढ़ता है, और महकमे के जो अमला है उसके साथ मिल के आवाम भी इसमें बिजली चोरी में पूरा हाथ डालती है और इंजॉय करती है गर्मी एसी चला के। और उसका खमियाजा ये होता है कि जो लोग सही तरीके से बिजली इस्तेमाल करते हैं उनको वो नुकसान पूरा करना पड़ता है। किसी पे डिडक्शन डाल दी जाती है, किसी पे बिजली चोरी का मुकदमा दर्ज करवा दिया जाता है, लेकिन चीज़ें इससे मुख्तलिफ हैं। अब मैं बात करूँगा लोधरा सिटी सब डिवीज़न की, जहाँ पे उसको फरवरी 2021 में मिलते हैं 47 लाख और 70 हज़ार यूनिट्स, जिस पर वो 44 लाख 40 हज़ार यूनिट्स की बिलिंग करता है, और उसके यूनिट्स जो चोरी होते हैं वो 3 लाख 40 हज़ार हैं, और उसके लाइन लॉसेस 7.06 फरवरी 2021 के लिए रहते हैं। लोधरा रूरल जो कि देहाती एरिया है इस सब डिवीज़न पर, इसको मिलते हैं 75 लाख 40 हज़ार यूनिट्स नेशनल ग्रिड से अपने सार्फिन को देने के लिए, जिस पर ये 73 लाख 30 हज़ार की बिलिंग अपने सार्फिन को करता है, और 2 लाख 10 हज़ार यूनिट्स फरवरी में इसके चोरी हो जाते हैं, या और इसका जो नुकसान है लाइन लॉसेस का वो 2.79% रहता है। इसके बाद नाज़रीन हम बस्ती मलूक की बात करेंगे। बस्ती मलूक आजकल वैसे ही मसाइल की अमाजगा बना हुआ है, सेवेज लाइन की वजह से सड़कों पर पानी है, कारोबारी इनके हालात ख़राब हैं, लोगों के कारोबार ठप हुआ, क्योंकि जब निकलने की जगह ही नहीं होगी तो लोग ख़रीदारी के लिए क्यों आएंगे। और इसको तो 30 से 40 चक्कूक लगते हैं जिसके लोग यहाँ पे आके शॉपिंग करते हैं, अपनी ज़रूरत की चीज़ें यहाँ से ख़रीदते हैं। बस्ती मलूक की सब डिवीज़न को 30 लाख 90 हज़ार यूनिट्स फरवरी 2021 में मिलते हैं, जिस पर इन जो बस्ती मलूक के इसके सार्फिन हैं उनको 29 लाख 60 हज़ार की बिलिंग करता है, और इसके जो यूनिट्स जो चोरी होते हैं वो 1 लाख 30 हज़ार यूनिट्स जो है ना फरवरी 2021 में चोरी हो जाते हैं, और इसके जो लाइन लॉसेस की जो शरह है वो 4.32% रहती है। इसके बाद जल्ला एक ज़रखेज़ इलाका है, यहाँ पे बड़े बड़े ज़िम्मेदार मौजूद हैं, तो इस जल्ला सब डिवीज़न को 43 लाख 40 हज़ार यूनिट्स मिलते हैं, जिस पर वो बिलिंग करता है 43 लाख यूनिट्स की, और इसके जो नुकसान की जो यूनिट्स जो चोरी होते हैं या नुकसान होता है उसको 50 हज़ार यूनिट्स का नुकसान होता है, और इसके लाइन लॉसेस 1.05 रहते हैं।
اس کے بعد احمد حسن شہید سب ڈویژن کو 47,50,000 یونٹس ملتے ہیں، جس پر یہ 43,70,000 یونٹس کی بلنگ کرتا ہے اپنے صارفین کو، اور 3,70,000 یونٹ یہ اپنے چوری کروا دیتے ہیں۔ اور ان کے لائن لاسز بھی سب سے زیادہ ہیں، لودھرا ڈویژن میں سب سے زیادہ اگر لائن لاسز ہیں تو وہ احمد حسن شہید سب ڈویژن کے ہیں، جو کہ 7.8% ہیں، اور دوسرے نمبر پر لودھرا سٹی ہے جہاں پہ زیادہ بجلی چوری ہو رہی ہے اور وہاں پہ لائن لاسز 7.06 ہیں، اور تیسرے نمبر پر بستی ملوک سب ڈویژن ہے جہاں پر لائن لاسز 4.32% ہیں۔ اس کے بعد میں ناظرین بات کروں گا آپ کے سامنے کیروڑ پکا ڈویژن کی۔ کیروڑ پکا ڈویژن جو ہے وہ 5 سب ڈویژنوں پر مشتمل ہے، جس میں کیروڑ پکا 2، دنیا پور، موسا کوٹھا سب ڈویژن شامل ہیں۔ کیروڑ پکا ڈویژن کو فروری 2021 کے لیے 1,91,30,000 یونٹس ملتے ہیں اپنے صارفین کو بجلی دینے کے لیے، جس پر 1,86,50,000 یونٹس کی کیروڑ پکا ڈویژن اپنے صارفین کو بلنگ کرتا ہے۔ 4,90,000 یونٹس فروری میں چوری کروا دیتا ہے، اور اس کے لائن لاسز 2.55% اوور آل کیروڑ پکا ڈویژن کے ہوتے ہیں۔ اب میں کیروڑ پکا جو سٹی ہے اس کی بات کروں گا۔ کیروڑ پکا شہر میں 2 ڈویژنیں، ایک کیروڑ پکا ہے اور ایک کیروڑ پکا 2 ہے۔ کیروڑ پکا میں ملتے ہیں اس کو فروری میں 33,50,000 یونٹس، جبکہ 33,90,000 یونٹس کی بلنگ کرتا ہے۔ اور یہاں پہ حیران کن ہے کیروڑ پکا میں کہ یونٹس آپ کو 33,50,000 مل رہے ہیں اور بلنگ آپ 33,90,000 کی کر رہے ہیں، یعنی 40,000 یونٹس کی زائد بلنگ کر دیتے ہیں، جو کہ صارفین پہ بوجھ پڑتا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کو ملیں 33,50,000 یونٹ اور آپ بلنگ کر دیں 33,90,000 یونٹس کی، اور یہ اپنی کارکردگی مائنس میں ظاہر کر رہے ہیں، اور ان کو کبھی 40,000 یونٹس ہمارے بچ جاتے ہیں، جو کہ میری سمجھ سے بالا تر ہے۔ یہ صرف لفظوں کا ہیر پھیر ہے، اعلیٰ حکام کو مطمئن کیا جاتا ہے اور اپنی کارکردگی دکھائی جاتی ہے، لیکن اگر زمینی حقائق دیکھیں تو اس سے مختلف ہوتے ہیں۔ کیروڑ پکا 2 میں 58 لاکھ یونٹ فروری 2021 کے لیے ملتے ہیں، 56,10,000 یونٹس کی بلنگ ہوتی ہے، 1,90,000 یونٹ یہاں پہ چوری ہوتے ہیں، لائن لاسز 3.22% رہتے ہیں۔ دنیا پور کا جو اعداد و شمار ہیں وہ یہ ہیں کہ 26,80,000 یونٹس فروری میں ان کو ملتے ہیں دنیا پور سب ڈویژن کو، جس پر 25,70,000 یونٹس کی بلنگ ہوتی ہے، اور 1,10,000 یونٹس دنیا پور کی جو سب ڈویژن ہے وہاں سے چوری ہوتے ہیں، اور ان کے لائن لاسز 4.19% رہتے ہیں۔ اس کے بعد دنیا پور 2 سب ڈویژن میں 28,10,000 یونٹس ملتے ہیں فروری 2021 کے لیے، 25,80,000 یونٹس کی بلنگ ہوتی ہے، اور 2,20,000 یونٹس دنیا پور 2 میں چوری ہوتے ہیں، اور ان کے جو لائن لاسز ہیں وہ 7.92% رہتے ہیں۔ اب موسا کوٹھا کی بات کریں تو موسا کوٹھا میں 45 لاکھ یونٹس ملتے ہیں، 45 لاکھ یونٹ کی ہی بلنگ ہوتی ہے، اور جو اس کے لائن لاسز ہیں وہ 0.07 یہاں پہ ظاہر کرتے ہیں، جبکہ یونٹس یہاں سے اعداد و شمار کے مطابق کوئی چوری نہیں ہوتے۔ تو اس سے پھر ہمیں اندازہ لگانا چاہیے کہ اور سب ڈویژن کو بھی موسا کوٹھا سے سیکھنا چاہیے، جہاں پر جتنے یونٹس ملتے ہیں اتنی کی بلنگ ہوتی ہے، اور لائن لاسز جو انہوں نے ظاہر کی ہیں 0.07%، وہ ترسیلی نظام کی خرابی یا پرانا نظام ہونے کی وجہ سے ظاہر کی۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مائنر قسم کے جو ہیں لائن لاسز وہ ترسیلی نظام کی وجہ سے ہوتے ہیں، زیادہ نہیں ہوتے۔ ٹوٹل میں پہلے بھی آپ کے بتا چکا ہوں کہ کیروڑ پکا کو کتنے یونٹس ملے اور کتنے یونٹس انہوں نے چوری کروائے اور کتنے لائن لاسز ان کو درپیش ہیں۔ میں یہاں پہ ایک بات کرنا چاہوں گا ناظرین کہ اب فروری ہے، سردیاں تھیں، بجلی کا کم استعمال تھا، جیسے جیسے استعمال بڑھے گا یہ لائن لاسز کی شرح بھی بڑھتی جائے گی۔ تو اس لائن لاسز کی شرح کو روکنے کے لیے افسران کو اپنے کمروں سے نکلنا چاہیے، منظم حکمت عملی اپنانی چاہیے۔ منظم حکمت عملی اپنائیں گے تو اس سے نہ صرف حکومت کے جو وسائل اس میں لگتے ہیں، وسائل خرچ ہو رہے ہوتے ہیں، وہ بھی بچیں گے، اور اپنی بھی جاب کا، ملازمت کا جو حق ہے وہ ادا کر سکیں گے۔
عوام پر مسلسل بجلی میں اضافے خرچوں کا بوجھ بڑھ رہا ہے بجلی کے اضافوں کی وجہ سے. کبھی ان کو بل دیر سے ملتے ہیں تو ان کو لیٹ پیمنٹ چارجز ادا کرنے پڑتے ہیں، کبھی اقساط کی صورت میں ان کو ادائیگی کرنی پڑتی ہے. افسران تو مفت یونٹس بھی لیتے ہیں، دفتروں میں بھی بجلی کہیں جاتی نہیں، دفتر بھی ان کے اے سی، گھر بھی اے سی، اور کیونکہ بجلی مفت استعمال کر رہے ہوتے ہیں جو کہ حکومت ان کو پے کرتی ہے. تو میری افسران سے گزارش ہے کہ اپنے معاملات کو سیدھا کریں اور اپنی ملازمت کا حق ادا کریں. جس قوم نے آپ کو عزت دی ہے اس کی عزت کا جو حساب ہے وہ ان کو واپس کریں اور ان کو کا خیال رکھیں، اور یہ اپنی کارکردگی کے لیے بوجھ نہ ڈالیں عوام پہ، کیونکہ عوام پہلے ہی کرونا کی وجہ سے اذیت سے دوچار ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے بات ہوگی. اللہ حافظ.